तालिम एयरपोर्ट पर खड़ा समी का इंतज़ार कर रहा था। वो अपने साथ उसे भी घसीट लाया था। समी क्लियरेंस करा कर वापस आया। तब तक तालिम सुल्तान पैलेस के लिए निकल चुका था। समी को अपने नकचिड़े बॉस पर खूबता हुआ आया। क्या था जो चंद मिनट के लिए रुक जाता। अभी वो तालिम के बारे में सोच ही रहा था जब उससे फ़ोन पर तालिम नज़ार का टेक्स्ट रिसीव हुआ। टाइम इज़ पावर, यू लूज़र, तुमने मेरे पूरे 5 मिनट ज़ाया किए हैं, इसलिए अब तुम अकेले पैलेस आओगे बिना किसी कन्वेंस के, और अगर गलती से भी कोई कैब कराई सो यू नो मी वेरी वेल। तालिम का मैसेज पढ़कर उसके माथे पर पसीने की बूंदें चमकने लगी। वो गहरा सांस भरता आसमान की तरफ देखता शिकवा करने लगा। अजलान आज ऑफिस से काफ़ी लेट था। अपने BMW में पैलेस की राह पर गामजन था। भी जान ने उसे अनकमत की तबीयत खराबी की खबर से आगाह करती उसे जल्दी आने की नसीहत की, इसीलिए उसने फ़ौरन सब काम छोड़कर पैलेस जाने के लिए गाड़ी निकाली थी। अजलान को ड्राइव करते बमुश्किल 10 मिनट हुए थे जब अचानक उसकी गाड़ी के सामने कोई वजूद आन गिरा। अजलान ने खुद को संभालते जल्दी से ब्रेक लगाई और कार से बाहर निकल आया। तेज़ी से कदम गाड़ी के पास गिरे वजूद की जानिब बढ़ाया। अभी अजलान नीचे गिरे वजूद के कंधे पर हाथ रखता अपनी तरफ रुख करता, इतनी ही तेज़ी से वो वजूद अजलान की जानिब पलटा। अजलान गाड़ी की हेडलाइट्स की रोशनी में नजर आते चेहरे पर नज़र पड़ते साकत हो चुका था। आंखों की पुतलियां खतरनाक हद तक फैल गई थी। लबों से बेनाम सी सरगोशी निकली थी। तहूर टाइट ब्लू स्कर्ट, ब्लैक पैंट, गुलाबी लिपस्टिक, खुले बालों के साथ वो कोई और नहीं, तहूर सुल्तान थी। परी जो भी पार्टी से लौट रही थी के सामने से आती गाड़ी को ना देख सकी और टकरा के नीचे जा गिरी, पर दूसरी जानिब मौजूद शख्स को यूं टुकड़ों की बांधे देख उसका पारा हाई होने लगा। और हेलो मिस्टर, क्या कभी कोई खूबसूरत लड़की नहीं देखी? कब से अपनी इन बटवे जैसी आंखों से मुझे घूरे जा रहे हो? परी उसकी आंखों के सामने चुटकी बजाते हुए बोली। अजलान भी होश की दुनिया में लौटा, ऊपर से नीचे तक उसे देखने लगा, मगर सोचने की बात यह थी कि तहूर इस तरह क्यों रिएक्ट कर रही थी। अजलान बुरी तरह से उलझा था। दिमाग सोचने समझने से कासिर था। तहूर, तुम जिंदा हो और ये क्या हुलिया बनाया हुआ है? अजलान एकदम उसे कंधों से दबोचते नीची आवाज़ में गुर्राया था। परी तो इस खूबरू नौजवान के इस तरह मुखातिब करने पे ही तप उठी। ऊपर से इसका बार बार तहूर कहना परी को झंझला गया। मिस्टर XYZ, मैं कोई तहूर नहीं, क्या बकवास किए जा रहे हैं यहाँ? क्या ये भी लड़के को ट्रैप करने का कोई नया तरीका है? परी अजलान की आंखों में अपनी भूरी आंखों सुर्ख डोरों से सजी निगाहें गाड़ते नहरी से बोली थी। अजलान का दिल किया अपने बाल नोच ले। तहूर जिंदा थी ये बात नाकाबिल यकीन थी, मगर सामने खड़ी लड़की हूबहू तहूर सुल्तान थी। वो चाह कर भी इनकार नहीं कर सकता। तहूर, हो तुम समझी, तुम्हारा ये नाटक नहीं चलेगा मेरे साथ। 3.5 साल तुम हम सबको धोखा देती रही हो, सिर्फ मेरी बहन को तकलीफ देने के लिए। अजलान की आवाज़ में गनगरज थी। पुराने जख्म फिर से ताज़ा हुए थे। मिस्टर, आप अपने लिमिट क्रॉस कर रहे हैं। आपको इस तरह मुझे रिग्रेट करने का कोई हक नहीं, जब मैं आपको कह चुकी हूँ मैं तहूर नहीं हूँ। लगता है आपकी वाइफ से मेरी शक्ल मिलती है। इट्स ओके, बट काइंडली अपना माइंड यूज़ करें। पर इस बार बहस करने के बजाय उसे समझाते हुए बोली। रात के इस पहर किसी मर्द से उलझना उसे महंगा पड़ सकता था। यही सोचकर तहूर उसे आराम से समझाती वहाँ से जाने लगी। पर अगले ही लम्हे उसकी नाजुक दूधिया कलाई अजलान सुल्तान के हाथ में थी। अजलान झटके से उसे करीब करता दोनों बाजुओं को सख्ती से परी की पुश्त पर बांध गया। परी के गुलाबी ग्लो से सजे लब अजलान सुल्तान की गाल से टच होते पल भर को दोनों की धड़कनों में कहराम बर्पा कर गए। वो सहमती फ़ौरन अजलान की गिरफ्त से अपना आप आज़ाद करवाने लगी। अजलान भी हवासों में लौटता सुर्ख नज़रों से उसे घूरने लगा। तालिब पैलेस पहुंच चुका था। बेजान न जाने उसे कब से सीने लगाए अपने गम बुलाने में मसरूफ़ थी। अनगमत इस वक्त अपनी तबीयत के पेश नज़र रूम में बनती। सुल्तान पैलेस में कदम रखते ही कितनी यादों ने गहरा तंग किया था, ये कोई तालिम नज़ार से पूछता। किसी के सरगोशों में फिर दिल फिर से डूबने लगा था। शेर, अब मैं तुम्हें कहीं नहीं जाने दूंगी। तरस खाओ मेरी बूढ़ी हड्डियों पर। मुझ में हौसला नहीं जवान औलाद को खुद से दूर रख सकूं। बीजाब नबदीदा होती हैं, तालिम से गोया हुई, जिसकी नज़र ज़मीन पर टिकी न जाने क्या खोजने में मसरूफ़ थी। नहीं मेरी प्यारी बीजान, आपकी मोहब्बत ही तो मेरे लिए कुल सरमाया है। मैं कभी आपको तकलीफ में नहीं देखना चाहता। अब क्या यहीं खड़े रहना है? बहुत भूख लगी है, जल्दी से अंदर चलें। तालिम उनका मूड सही करने को बोला था। बीजान भी अपने आंसू पोंछती तालिम के संग अंदर बढ़ गई। आओ मेरे बच्चे, ये घर तो पिछले 3 सालों से तुम्हारी राह में झुलसता रहा है। तुम्हारी कमी ने इस बूढ़ी दादी को लाचार कर दिया। तालीम उसके मगरूर नक्यूश चूमती हुई जान बेटे को याद करती रोने लगी। तालिम ने गहरा सांस भरते उन्हें सीने से लगाते पास पड़े काउच पर बिठाया। बीजान, मेरी प्यारी बीजान, आपका तालिम बहुत मोहब्बत करता है आपसे। बस ये याद रखें, मेरी कोताहियों को माफ़ कर दें।
تعلیم جلدی سے کان پکڑتے شرارت سے بولا تو بی جان مسکرا دی۔ تعلیم ان کی مسکراہٹ دیکھتا خود بھی پرسکون ہوا۔ بی جان میں کافی تھک گیا ہوں، فریش ہونا چاہتا ہوں، تب تک آپ میرے لیے اچھا سا کھانا بنوائے۔ تعلیم انہیں بولتا اپنے روم کی طرف بڑھ گیا۔ اذان ساکت سے اس ملاپ پر حیران تھا۔ اگر وہ ظہور نہیں تھی تو اس کا دل کیوں اقرار کر رہا تھا؟ یہ کیسا دیوانہ پن تھا؟ پریز سے الگ ہوتی گہرے سانس بھرنے لگی۔ اسے ابھی یقین نہیں ہو رہا تھا کچھ دیر پہلے ہوئی واردات کا۔ اذلان کا سرد انداز پھر سے اڑ آیا تھا۔ مس ظہور سلطان، ڈھونگ اچھا لگایا ہے، مگر اس میں اذلان سلطان ہو، تمہاری اس مکروہ شکل کے فریب میں نہیں آؤں گا۔ بہتر ہے جلدی سے اپنی اصلیت بیان کرو۔ اذلان ہو آیا تھا، پری تو اس کی باتوں پر لال بھبو کا ہوتی ایک تھپڑ اس کے چہرے پر رسید کر گئی۔ وٹ نان سینس! میں آپ کو بار بار کہہ رہی ہوں میں وہ نہیں ہوں جو آپ سمجھ رہے ہیں، پھر بھی بنا کسی وجہ کے آپ مجھے ڈیگریڈ کر رہے ہیں۔ اور یہ مکروہ شکل کیا؟ ہاں بولیں، کسی نے شاید آپ کو… پری کافی دیر سے اس سرپری کی باتیں برداشت کر رہی تھی، پر اب اس کی بس ہوئی تھی۔ پری اذلان کو سخت سناتی وہاں سے جانے کے لیے قدم بڑھا گئی۔ تعلیم جب اپنے روم میں پہنچا تو دروازے پر رکھا اس کا ہاتھ ایک پل کو کپ کپا اٹھا۔ آنکھوں کی سرخی میں مزید اضافہ ہونے لگا۔ ظہور سلطان، اس کے نام کی گونج جس میں جامع اذیت بن کر دوڑنے لگی۔ لوگ کہتے ہیں مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جاتا، لیکن کوئی یہ نہیں جانتا کہ جانے والا اپنے ساتھ خود سے وابستہ انسان کی تمام خوشیاں خواہشات دفن کر جاتا ہے۔ اس کمرے میں تعلیم سلطان… لوگ کہتے ہیں مرنے والوں کے ساتھ مرا نہیں جاتا، لیکن کوئی یہ نہیں جانتا کہ جانے والا اپنے ساتھ خود سے وابستہ انسان کی تمام خوشیاں خواہشات دفن کر جاتا ہے۔ اس کمرے میں تعلیم سلطان نے ظہور سلطان کے ساتھ اپنی زندگی کی نئی شروعات کے خواب سجائے تھے۔ پر وقت بڑا ظالم ہے۔ تعلیم نذار نے 3 سالوں میں خود کو ایک روبوٹ بنا لیا تھا۔ سلطان پیلس میں قدم رکھتے دل کی دھڑکن کانوں میں سنائی دینے لگی تھی۔ دشمن جان کہیں نہ ہو کر بھی ہر جگہ موجود تھی۔ تعلیم گہرا سانس ہوا کے سپرد کرتا دروازہ دھکیلتے اندر کی جانب بڑھ گیا۔ اس نے ایک نظر پورے کمرے میں دوڑائی۔ کمرے کی ہر شے اسی طرح اپنے مقام پر موجود تھی جیسے 3 سال پہلے وہ چھوڑ کر گیا تھا۔ تعلیم کے دل میں ہوک سی اٹھی تھی۔ دل چاہا آگ لگا دے اس کمرے کو جہاں پر اس کی خواہشات کسی اور کے سپرد کی گئی تھی، کسی کی محبت بن مانگے کسی کو سونپ دی گئی تھی۔ درد کی ایک عادت بہت عجیب ہوتی ہے، جب کسی درد پر صبر آ جائے تو سہنے والے کا ضبط بڑھ جاتا ہے۔ تعلیم نذار بھی انہیں لوگوں میں تھا جنہیں اپنے آپ پر بھرپور کنٹرول حاصل ہو، مگر وہ آج ظہور سلطان کی عہدوں سے خود کو رہائی نہیں دلا پایا تھا۔ تعلیم نہ جانے کتنی دیر انہی سوچوں میں گم رہا تھا، جب دروازے پر آہٹ محسوس کی۔ آنے والی ہستی کو دیکھنے کے لیے تعلیم سلطان کو اپنا رخ اس کی جانب کرنا پڑا۔ جو ہی تعلیم کے نظر کمتوریت کے چہرے پر پڑی، اسے لگا اس کی نگاہوں میں لہو اتر آیا ہو۔ تمہاری ہمت کیسے میرے کمرے میں قدم رکھنے کی؟ تعلیم شعلہ بنا اسے جھپٹنے کو تھا۔ دوسری طرف انکمت کی حالت غیر تھی۔ ایک ایسا خواب تھا جو وہ کھلی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ تعلیم نذار اس کے سامنے موجود تھا۔ انکمت کا سر گھومنے لگا۔ دل و دماغ حقیقت تسلیم کرنے سے انکاری تھے۔ جو حواس اس کا ساتھ چھوڑنے کو بے قرار ہوتے، اسے بے جان کر گئے۔ اس سے پہلے کہ تعلیم اسے دھکے دے کر روم سے نکالتا، وہ ریت کی مانند زمین پر پھسلتی چلی گئی۔ بلیک دوپٹہ، ریڈ فراک پاجامے میں اس کا سوگوار حسن کسی کی حیثیت بھی جامد کر سکتا تھا، پر سامنے والا کوئی عام شخص نہیں، تعلیم نذار تھا، نفرتوں کا بادشاہ، محبتوں کا وارث۔ تعلیم نے سرخ آنکھوں سے اسے دیکھا۔ آخر یہ سب کون سا ڈرامہ تھا؟ دل کی آبی اٹھا کر باہر پھینک دے، پر بی جان کے خیال سے لب بھیجتا اس کی طرف بڑھتا، اپنے بازوں میں بھر کر بیڈ پر لایا۔ ایک پل کو تعلیم کی نظر اس کے تکھے نگوش پر ٹھہر سی گئی۔ قاتل حسینہ آج بھی ویسی ہی تھی، پور پور گھائل کرتا حسن، شیشے کی طرح دمکتا چہرہ، کسی کو بھی اپنا اسیر کر سکتا تھا۔ بے خودی کی کیفیت میں تعلیم اسے دیکھتا الگ ہی سفر پر ہوتا، جب اچانک ہی انکمت کا سانس اکھڑنے لگا۔ تعلیم جو اس پر ہی نظریں جمائے بیٹھا تھا، بے چینی سے اٹھ کر اس کے چہرے پر جھکا، ہوش دلانے لگا۔ انکمت کی حالت مزید خراب ہونے لگی، پورا جسم پسینے سے شرابور تھا، سانسوں کا تسلسل ٹوٹنے لگا تھا۔ جب انکمت دریت کی سانسوں میں آگ کی مانند دہتی سانسوں نے پناہ لی تھی، تعلیم کی سانسیں انکمت دریت کے سینے میں اترتی دل کی دھڑکن بڑھا گئی تھیں۔ تعلیم اسے مصنوعی سانس فراہم کرتا کسی بھی طرح ہوش میں لانے کا جتن کرنے لگا۔ اسے اس وقت کچھ یاد نہ تھا کہ اس کے سانسوں کے قریب موجود یہ لڑکی اس کی سب سے بڑی دشمن ہے۔ کیوں اسے اتنی گھبراہٹ ہونے لگی تھی اس کی آواز کھونے پر؟ اس کا جواب شاید وہ خود بھی نہیں جانتا تھا۔ تعلیم نے اس کی سانسیں نارمل محسوس کرتے اپنے لب جدا کیے۔ آنکھیں ہنوز بند تھیں، شاید وہ سچائی دیکھنا نہیں چاہتا تھا جو وہ کر چکا تھا، ناممکنات میں سے تھا۔ خود کو کمپوز کرتا تعلیم فوراً اس کی پلکوں میں جنبش دیکھتا بیڈ سے اٹھ کھڑا ہوا اور جی بھر کے خود کو ملامت کرنے لگا۔ وٹ دی ہیل، ہاؤ کین آئی ڈو دس؟ تعلیم خود سے بڑبڑاتے اپنے بال مٹھیوں میں دبوچ کیا۔ انکمت نے دھیرے دھیرے آنکھیں کھولنی چاہی، پر یوں محسوس ہوا نہ جانے پلکوں پر کوئی بھاری بوجھ آن گرا ہو۔ سن ہوتے دماغ کے ساتھ وہ پھر سے ہمت کرتی آنکھیں کھولنے لگی۔ اس بار انکمت دریت نے اپنی جھیل سی آنکھوں میں دنیا کی روشنی سمانے میں کامیاب ٹھہری تھی۔ انکمت کھلی آنکھوں سے چند سیکنڈ چھت کو گھورنے کے بعد بے ساختہ حلق تر کیا، مگر یہ کیا؟
सांसों में रची बसी खुशबू से हवा झंझना उठे थे। वहाँ के फाड़े अपना कप का पता नाजुक हाथ होठों पर रख गई, सीने में दहक डाला और फिर से आग लगाने लगा। इनकमत की आंखों से कई मूर्ति टूट कर गिरे। तालिम जो कब से खुद से जंग लड़ रहा था, इनकमत की हर एक हरकत नोट करता बेफर उठा। एक बार फिर ये चेहरा उसे बेबस कर गया था। दिल कह भी उसकी जान निकाल दे। आते ही फिर से वो सब शुरू होने लगा था। मुझ पर निगाहों की तपिश महसूस करते इनकमत ने रुख तालिम की जानिब मोड़ा, जो उसे ही कड़े तेवरों से घूर रहा था। इनकमत को अपने पैरों से जान निकलते महसूस हुई। सुरख आंखों में पनपते नफरत के जज्बे ने उसकी रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ा दी थी। मेरी बाहों में आने का इतना ही शौक था तो बता देती, आते ही तुम्हारी रात का बंदोबस्त करता। ये हवास गुम करने की क्या ज़रूरत थी। वही काटदार लहजा। पैंट के पॉकेट्स में हाथ डाले इनकमत दुर्द को दुनिया का सबसे जाबिर इंसान लगा। लफ्ज़ों से घायल करना कोई तालिम नज़ार से सीखता। तालिम अपनी बड़ास निकाल तो खामोश था। इनकमत उसके लफ्ज़ों पर सख्ती से लब भींच गई। दिल के सारे शिकवे कर डाले। बताया जालिम के हिजर ने बेमौत मारा है। उसके आने से निगाहें रोशन हुई हैं। दिल ने अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया है। इज़्ज़त नफ्स की तहजील से जो मोहब्बत हासिल हो, वो कैसी मोहब्बत इनकमत के दिल से सदा आई थी। वो बिना कुछ कहे हिम्मत करके उठती, दुपट्टा लपेट कर बाहर जाने लगी, इससे पहले कि वो दरवाजे की दहलीज पार करती। उसकी कलाई तालिम नज़ार के मजबूत हाथ में कैद की। उसके एक हाथ की पुरहिद्दत गिरफ्त में इनकमत की नाजुक कलाई सुलग उठी थी। वो मजामत करती अपना हाथ छुड़ाने लगी। प्लीज़ छोड़े मेरा हाथ, मैं आपके सामने नहीं आऊँगी, प्लीज़। मुझे सच में नहीं पता था साईं आप आ गए हैं, इनकमत किसी मुजरिम की तरह सर झुकाते बोली थी। इस वक्त वो तालिम से उलझकर अपनी मौत को दावत नहीं देना चाहती थी। तालिम आंखें छोटी की उसे तकने लगा। पूरी तरह से मुस्कुराहट उसके लबों पर आई थी। एक ही झटके में इनकमत दौड़े तो इसके सीने का हिस्सा बनी थी। तालिम के बाजुओं की गिरफ्त उसकी कमर की गिर्द इस कदर सख्त थी कि इनकमत को लगा उसकी हड्डियां चटक जाएंगी। मजबूत उंगलियों का लफ्ज़ कमर पर महसूस करती इनकमत दुरेद की रूह कप कपा उठी थी। चूजी को बोलना भी आता है, मुझे लगा सिर्फ भागना आता है और दूसरों की खुशियाँ छीनना आता है। खैर तुम जैसी कम अकल से उम्मीद भी क्या की जा सकती है। चलो छोड़ो, माफ़ किया, क्या याद करोगे। वैसे आपस की बात है, शोहर इतने टाइम बाद घर आया है, कोई जोश नहीं है, भूल गई हो शोहर के हुकूक। ओह मैं तो भूल ही गया, मेरे बाद कोई मिल गया होगा रातों के आराम के लिए। इंतहाई मासूमाना अंदाज में अपने लफ्ज़ों का जहर बनकर मैं दुरेद की शरक पर छिड़क चुका था। अपने किरदार के बारे में इसकी पेशन गोइयों पर दिल गया ज़मीन फटे और वो उसमें समा जाए। इनकमत की तीखी नाक जब से लाल होने लगी, होठों पर तो चुप तारी थी। वो इस आदमी के म्यार तक कभी नहीं आ सकती थी। आप इस तरह मेरे किरदार पर कीचड़ नहीं उचार सकते तालिम। मेरी मोहब्बत को पाकीज़ा ही रहने दे, इस पे अपनी नफ़रत का जहर शामिल ना करें। ऐसा ना हो ये जहर सबसे पहले आपकी रगों में सरायत करने लगे। वो भी इनका मददुरे थी। आखिर कब तक अपनी ज़ात की तज़लील बर्दाश्त करती, दो बदो जवाब देती। वो इस वक्त तालिम नज़ार को भड़का गई थी, पर मज़ामत अब भी जारी थी। मेरी ज़रा सी तवज्जो ने, सांसों की गरमाइश ने ज़्यादा ही एनर्जी भर दिया तुम में। क्यों ना आज की रात तुम्हारे लिए मज़ीद एनर्जेटिक बनाया जाए, क्या कहती हो। तालिम उसके दूधिया बाजू पर अपनी उंगलियां फेरता अजीब से लहजे में गोया हुआ था। अनकमत उसके इरादों से खौफज़दा होती, सख्त मज़ामत करती, खुद को छुड़ाने लगी। जितना वो दूर करती, तालिम उसे अपने वजूद का हिस्सा बनाने लगता। अनकमत की कमर में मुसलसल गिरफ्त से दर्द होने लगा था। कैसा हर जाए था, न हंसने दे रहा था, न रोने दे रहा था। आज़ाद भी करने को तैयार न था, तो आबाद करने को भी रजामंद न था। आप ऐसा कुछ नहीं करेंगे, समझे आप। मैं अब आपके किसी रहम की दासी नहीं बनूंगी। छोड़ें मुझे, सुना नहीं आपने, छोड़ें। वो पागलों की तरह तालिम के कंधों पर हाथ मारती चिल्लाई थी। तालिम बिना देर के पूरे होश में उसकी चीख का गला अपने अंदाज में घोंटा था। अनकमत की आंखें बेबसी से बहने लगी थी। तालिम की लम्हा ब लम्हा बढ़ती शिद्दत अनकमत के लिए महज अजियत थी। लम्स में नरमी के बजाय वहशत थी। 3 सालों का इंतकाम जो अनकमत उस हरजाई की जाती सांसों में महसूस कर रही थी। कमर के पर रेंगती उंगलियां, बालों में चलता मजबूत हाथ, सुर्ख लबों पर गहरी गिरफ्त, वो मचलने लगी। तालिम इसकी हरकत करते हाथों को दबोचता, कमर से लगा था। दोबारा अपने काम में मशगूल होता अपनी मनमानी करने लगा। सांसों की रोकथाम थमने लगी। अपनी सांसें उलझने पर वो ज़रा सा दूर हुआ। मखमूर निगाहें इनकमत दुरेद के चेहरे पर थीं, जो बुरी तरह अपनी बिखरती सांसों को संभाल रही थी। तालिम का खुद का सांस भूल गया था। ये लड़की हर बार उसे उकसाकर पीछे हो जाती थी। वो मरने को तैयार थी। उसने तय किया था वो ये मुआहदा मुकम्मल करके दिखाएगी। वो कर गई थी। इनकमत दुरेद मर गई थी। किसी को अपने लिए सिसकता छोड़कर अपने सारे गमों से आज़ाद हुई थी आज। मोहब्बत के रोग ने बहुत अंतर तक चाट लिया था। वो नाजुक सी परिवेश हिम्मत हार गई थी, जिसके कहके न थमते थे, आज सांसें थम गई थी। भीख में मिले मोहब्बत ने रूह को बेसकून कर दिया था। बेजान मूरत बनी बैठी थी। इन्हें अब तक यकीन नहीं आ रहा था कि उनकी अनकमत उन्हें छोड़कर जा चुकी है। सब खामोश तमाशाई बने बैठे थे। मोहल्ले के तमाम लोग सुल्तान पैलेस में हुई जवान मौत का शोक मना रहे थे।
جو بھی اتنی دردناک موت کا سن رہے تھے توبہ کر رہے تھے۔ اتنی چھوٹی عمر میں اتنی دردناک موت خدا کسی دشمن کو بھی نہ دے۔ ہر کسی کے لبوں پر یہی جاری تھا۔ لوگ آپس میں چیما گوئیاں کرنے میں مصروف تھے جب ایمبولینس کی آواز سنائی دی۔ بی جان اپنے نہیں وجود کو گھسیٹتی باہر بڑھی، جہاں سے بکھرے ہولیے میں موجود جوان بھائی اپنی بہن کا مردہ وجود اٹھائے چلا رہا تھا۔ موت کی بھی موت ہوتی ہے۔ جوان اولاد کا دکھ انکمت درید اپنے دکھ سمیٹ کر گہری نیند جا سوئی تھی۔ ہر اذیت سے چھٹکارا پا گئی تھی۔ ایکسیڈنٹ اتنا شدید تھا کہ وہ دوسری سانس بھی نہیں لے پائی تھی۔ اذلان سلطان کا وجود چھنی چھنی تھا۔ ایک بار پھر وہ ٹوٹ گیا تھا، سب کچھ کھو دیا تھا۔ انکمت درید سلطان کا جانا اذلان سلطان کو زندہ درگور کر گیا تھا۔ وہ معصوم شہزادہ اپنی بہن کا ساتھ نہیں دے پایا تھا، دنیا کی بھیڑ سے نہیں بچا سکا تھا اسے۔ انکمت سفید کفن میں لپٹی بی جان کی چیخیں نکال گئی تھی۔ اذلان ہمت کر کے اسے مسجد میں لائے۔ ڈولے میں لٹا چکا تھا۔ قیامت ٹوٹنا کسے کہتے ہیں کوئی اذلان سلطان سے پوچھتا، جس بہن کو دلہن کی طرح سجانے کی تیاری کر رہا تھا۔ اس کا بے جان وجود لیے گھر لوٹا تھا۔ تعلیم سلطان میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، میری بہن کیا ہیں تمہیں کبھی سکون نہ لینے دو۔ تعلیم سلطان میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، میری بہن کیا ہیں تمہیں کبھی سکون نہ لینے دو۔ یہ جو بددعائیں ہوتی ہیں نا، نیندوں میں سوراخ کر دیتی ہیں، انسان کا سکون تباہ کرتے ہیں۔ جب کوئی شخص یہ کہے میں اپنا معاملہ اللہ کے سپرد کرتا ہوں، تو ظالم کو اپنی خیر منانی چاہیے، کیونکہ اللہ کی پکڑ اللہ کا انصاف تخت پلٹ دیتا ہے۔ بی جان اذلان سے لپٹتی بین کر رہی تھی، نہیں سنبھال پائی تھی وہ درد کی ماری اس پری کو۔ وہ کہتی تھی بی جان تعلیم سلطان سے کہے میں مر جاؤں گی، اور وہ مر گئی تھی۔ اس نے کہا تھا اسے موقع ملا تو وہ بہت دور جائے گی، کہ واپسی کے راستے کبھی نہ مل سکیں گے، اور وہ چلی گئی تھی۔ ادھورا عشق انکمت درید کے وجود کو مکمل کھا گیا تھا۔ تعلیم سلطان بے بس کر کے بھی فاتح ٹھہرا تھا۔ انکمت درید نے زندگی ہار کے اسے فاتح بنایا تھا۔ وہ پاگل تھی، جھلی تھی، کسی بے پایا کی تقدیر تھی۔ عشق کا پہلا درجہ بقا سے نہیں فنا سے شروع ہوتا ہے، اور وہ فنا ہو گئی تھی۔ موت کا ڈر تو انکمت درید میں اسی دن ختم ہو گیا تھا جس دن تعلیم سلطان نے اس کے وجود کو بے رحمی سے نوچا تھا۔ آج تو بس سانسیں ختم ہوئی تھی، توڑ دیا تھا وہ ہر رشتہ جس پر مان تھا۔ اذلان کی سرخ سوچھی آنکھیں درد سے پور تھیں۔ وحشت ویرانی نے بہن بھائی کو اپنی لپیٹ میں ایسے لیا تھا کہ سانسیں ہی چھین لی تھیں۔ انکمت درید مر گئی تھی تو محبت کا اتنا بھیانک انجام شاید ہی کسی نے سوچا ہوگا۔ انکمت درید کے لیے زندگی تعلیم سلطان کا عشق تھی۔ وہ ننگے پاؤں تپتے صحرا میں چلتی تھکنے لگی تھی۔ پاؤں میں آبلہ بائی کے ایسے نشانات نقش ہوئے تھے کہ روح تک بھوک اٹھنے لگی تھی۔ اپنی بند آنکھوں میں جو آخری چہرہ وہ سما پائی تھی، وہ محبت سے پور بھائی کا تھا، جو کبھی اس سے ناراض نہ ہوا تھا، کبھی کوئی تکلیف نہ آنے دی تھی۔ انکمت درید کو ذرا سے ملال نے آن گھیرا۔ کاش وہ اس بھائی کی پیشانی چوم سکتی، اسے دیے سارے دردوں کا مداوع کر سکتی، پر ہائے یہ ظالم موت کہاں وقت دیتی ہے۔ ایک ہچکی بھری تھی اس نے لبِ دم، خود سے کیے ہر وعدے کو توڑ ڈالا تھا۔ بھائی کو اپنے درد کا گواہ بنا گئی تھی۔ درد کی ایسی آہ خدا کرے کسی کو نہ لگے۔ اذلان کے دل نے شدت سے دعا کی تھی، اور پھر ایک عالم نے اذلان سلطان کی چیخیں سنی تھی۔ وہ خود کو مارتا کوئی دیوانہ لگ رہا تھا۔ ماضی انکمت درید، محبت سے جیتنا چاہتی ہوں میں آپ کو، اس کے سینے پر سر ٹکاتی بھیگی ہوئی آواز میں بولی تھی۔ ایک پل کو تعلیم نزار کا دل پتھر سے موم ہوا تھا۔ محض ایک پل، اگلے ہی لمحے وہ پوری قوت سے انکمت درید کو خود سے دور دھکیل چکا تھا۔ بربادی کے اتنے قریب آ کر بھی تمہارا یہ عشق کا خمار نہیں اترا، لگتا ہے میری کرم نوازیوں کو تڑپ میں بدل دیا ہے تم نے۔ آج بھی امید رکھتی ہو کہ تمہارے ساتھ اپنی راتوں کو سنواروں۔ تعلیم بے تحاشا غرایا تھا، لفظوں کی کار تھی، محبت کی جگہ نفرت تھی۔ آپ اس طرح بار بار میرے جذبات کی تذلیل نہیں کر سکتے۔ میں نے ہمیشہ آپ کا مان رکھا ہے، آپ میری وفا کا پاس نہ رکھ سکے۔ انکمت کی آواز آخر میں بھرا